और वाक़या पेश आया है। मैं इसका आप लोग को थोड़ा तफसील बताता चाहूँ। ये बॉर्डर जो है, एक अफ़गानिस्तान पाकिस्तान जो बॉर्डर है, उसको हमने बंद करने का फ़ैसला इसलिए किया था कि जितने बलूचिस्तान में या पाकिस्तान में जो दहशत गर्दियाँ हो रही हैं, जिनका हम उनको पीछा कर रहे हैं, जिनको हम सर्च कर रहे हैं, तो सब का रिकॉर्ड यही कह रहा है कि वो इसी बॉर्डर से आते और जाते हैं और उधर से जो है बारूदी मवाद भी काफ़ी मिकदार में बरामद हुआ है। तो इसमें एक टेररिस्ट का इशू था और एक हमारे लोगों के रोज़गार का मसला था। तो हम टेररिस्ट की वजह से अपने लोगों को बेरोज़गार भी नहीं कर सकते। रोज़गार हमारे लोगों का एक बुनियादी हक़ है जो गवर्नमेंट और हुकूमत वक्त की ज़िम्मेदारी होती है अपने लोगों को रोज़गार देना। तो इस सिलसिले में सूबाई हुकूमत ने वज़ीर आला साहब की सरबराही में आलास्ता एक इजलास हुआ जिसमें एक कमेटी तश्कील दे दी गई, जिस कमेटी का चेयरमैन मुझे बनाया गया, जिसमें जो है नूर मोहम्मद दुमर साहब, हमारे मुबीन खिलजी साहब, अब्दुल खालिक अजारा साहब, सेनेटर मंजूर काकड़ साहब और असगर खान अचकजई साहब। हम वहाँ गए, हमने वहाँ जो है अपने जो मेहनतकश बिरादरी है उनसे भी मुलाकातें की, बिज़नेस कम्युनिटी है उनसे भी मुलाकातें की, और हमने जो है अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस से भी मुलाकातें की, उनका भी पॉइंट ऑफ व्यू सुना। तो हमने ये फैसला किया कि हमने अपने बॉर्डर को भी सिक्योर करना है टेररिस्ट और दहशतगर्दों से, और हमने अपने लोगों को रोज़गार भी देना है, जिसके कमेटी ने अपनी सिफारिशात मरतब की तैयार की। तो हमने अपनी सिफारिशात में जो हमारे लोग बेरोज़गार हो रहे हैं उनके लिए हमने 4 ऑफ़र्स रखे। एक ऑफ़र हमने इनको लिख रखा कि हम इन सब को जो रजिस्टर्ड हमारे मेहनतकश भाई हैं जो रोज़ाना की बुनियाद पर कारोबार करते हैं बॉर्डर पर, उनको हम सबको लेवीज़ पर भर्ती करेंगे। दूसरा ऑप्शन हमने दिया कि उनको पुलिस में भर्ती करेंगे। तीसरा ऑप्शन हमने उनको दिया कि हम सबको FC में भर्ती करेंगे। और चौथा हमने उनको ऑप्शन दिया कि वो बॉर्डर पर जो हम बाड़ लगाने का काम कर रहे हैं उस पर हम उसको भर्ती करेंगे। और ये भी हमने उनको यकीन दिलाई वज़ीर आला साहब की तवस्सुत से, उनके अहकामात से, कि जब तक हम ये प्रोसेस कंप्लीट करते हैं, आप लोग को जॉब्स कंप्लीट देते हैं, आप लोग के ऑर्डर्स करते हैं, उस वक्त तक हम एहसास प्रोग्राम के ज़रिए अपने भाइयों को जो एक मुनासिब 20,000, 25,000, 30,000 तक ऑफ़र की कि जब तक आपके ऑर्डर्स हम आपके हाथ में दें उस वक्त तक हम आपको एहसास प्रोग्राम के ज़रिए 20 से 25-30,000 तक मंथली भी हम आपको देंगे। तो ये हमारे मुल्क का एक इंटरनेशनल मसला है जिससे हमारे शहरी रोज़ाना की बुनियाद पर, आपको पता है, दहशतगर्दी का शिकार होते हैं। मैं अपने शहरियों से, अपने हमवतनों से अपील करता हूँ कि आपका हुकूमत जिस तरह आपका साथ दे रही है, आपको बेरोज़गार होने नहीं दे रही है, आपके लिए अपने डेवलपमेंट फंड में कट लगा रही है ताकि हमारे भाई बरसरे रोज़गार रहें, आपसे भी अपील है कि आपके मुल्क को, आपके अवाम को, आपकी रियासत को जिस ख़तरात का दरपेश हैं दहशतगर्दी से, उसको आप समझें और अपनी हुकूमत और रियासत के साथ ताउन करें। बहुत शुक्रिया। सर, आज के वाक़या के हवाले से कुछ बताएं कि कितनी ज़ख्मी हुए, कितनी हलाकत हुए और ये वाक़या क्यों कर पेश आया। मतलब जो ग्रुप्स में मुख्तलिफ ये चीज़ें आ रही है कि वहाँ पे करंतना सेंटर पे हमला हुआ, 17 बंदे इस वक्त ज़ख्मी है, एक खातून जाँबक हुआ है। तो आज के वाक़या के हवाले से आप बताएं कि क्या हुआ और इस वक्त तक कितने जाँबक है, ज़ख्मी क्या है। देखिए, ये हमारे तकरीबन, मैं गया खुद बॉर्डर, उधर ये हमारे भाई जो मेहनतकश हैं ये काफ़ी तादाद में हड़ताल पर थे। तो उनसे हमने ये अपील की कि आप हड़ताल ख़त्म करें, गवर्नमेंट को मौका दें, स्पेस दें ताकि आप लोग के लिए काम करें। तो वो हमारे रिपोर्ट, जो हमें रिपोर्ट आई है उसके मुताबिक वो हमारे भाई आज गए हैं, बॉर्डर पर क्रॉस करने की कोशिश की है और करंतना सेंटर, नादरा सेंटर दावा बोला है, जिससे फोर्सेस में भी फायरिंग भी हुई है और बीच में जो फ़ायदा उठाना चाहते हैं मिसक्रिएंट्स, उनका भी इसमें जो है रोल हुआ है, जिन्होंने इसको आग को और ज़्यादा करने की कोशिश की है, जिससे बिल्कुल ज़ख्मी भी हुए हैं लोग और 1-2 कैजुअल्टीज़ की भी इतलात हैं। आप क्या अपील करना चाहोगे उनके आवाम से? मैं आवाम से ये अपील करना चाहूँगा, ये मुल्क आपका है, ये रियासत आपका है,
یہ حکومت آپ کا ہے، آپ کے ووٹوں سے آئی ہے، یہ آپ کے مفاد میں فیصلہ کرے گی، ریاست کے مفاد میں فیصلہ کرے گی. آپ کو بھی اپنے مفادات کو ریاست کے مقابلے میں تھوڑا نیچے لانا ہوگا، کیونکہ سب سے پہلے ہمارا ملک، ہمارا ریاست محفوظ، ہمارے عوام محفوظ ہوں گے تو روزگار بھی ہمیں ملے گا اور ترقی اور خوشحالی بھی آئے گی. سر یہ اطلاعات ہے کہ افغان فورسز کی جانب سے بھی کوئی فائرنگ کی گئی ہے اور پاکستان اور افغان فورسز کے درمیان بھی فائرنگ کا کوئی تبادلہ ہوا ہے؟ دیکھیں، ہمارے شہری ہمارے بھائی ہیں، ان کے ساتھ ہم کسی قسم کا سختی برتاؤ نہیں کریں گے، ان کے ساتھ ہم ہر قسم کا اپنے جو ہے فورس کا جو حق ہوتا ہے ان کے ساتھ ہم مدد کریں گے، لیکن ہم کسی غیر ملکی فورس کو یہ اجازت نہیں دیں گے کہ ہمارے بارڈرز پر ہماری خود مختاری پر حملہ کرے اور ہمارے فورسز پر. اگر کوئی حملہ کرے گا تو ہمارے فورسز تیار بیٹھے اور بھرپور جواب دیں گے. سر تھریٹس کے حوالے سے بتائے گا کہ اس پہ کیا پیش رفت ہوئی، کیونکہ پچھلے دنوں سی سی پی او صاحب نے ایک پریس کانفرنس میں کہا تھا کہ عید پر اور 14 اگست پہ تھریٹس، اس حوالے سے. دیکھیں، آپ لوگوں سے اور قوم سے ہمیشہ میں مخاطب ہو کر یہ کہتا ہوں، عرض کرتا ہوں کہ ہمارے ملک کے لیے ہمارے پیچھے دشمن قوتیں بہت لگی ہوئی ہیں. جب سے الحمدللہ سی پیک کی صورت میں، گوادر کی صورت میں ایک مستقبل پاکستان کے، روشن مستقبل پاکستان کے انتظار میں ہے، تو یہ دشمن کو ایک آنکھ بھی نہیں پا رہی. وہ بالکل ادھر بد امنی کے لیے ملین آف ڈالرز انویسٹ کر رہا ہے. تھریٹس ہیں لیکن الحمدللہ ہماری سیکورٹی فورسز بھی الرٹ ہیں. جب ہمیں تھریٹس ملتی ہیں تو ہمارے فورسز الرٹ بھی ہوتی ہیں اور ہم نے لوگوں کو بھی الرٹ کرتے ہیں تاکہ دشمن کے ارادوں سے وہ باخبر رہیں. اچھا سر، آپ نے کہا کہ ہم گئے تھے، تو کتنی تعداد ہے وہاں پہ لوگ جو بارڈر کی بندش سے بے روزگار ہوں گے، اور کیا وہ جو 20,000 آپ دے رہے ماہانہ، کیا 20,000 سے کسی کا گھر جس میں پشتون فیملی ہے، بلوچوں کا آپ کو پتا ہے فیملی میں جو ہے تعداد زیادہ ہوتی، تو 20,000 سے ایک گھر جس میں 10-15 لوگ ہوتے ہیں کس طرح چلایا جا سکتا ہے؟ دیکھیں، ہمارے ملک میں اکثر نوجوان ایسے ہیں جو ایسے روزگار کرتے ہیں، سرکاری ملازمت ہے جن کی تنخواہ 20 سے 25,000 ہے. تو جب ہماری ریاست کے اوپر کوئی سخت ٹائم آتا ہے، ریاست کے پر دشمن کی طرف سے کوئی الغار ہوتا ہے، تو اس میں ہمیں ریاست کے مفاد میں کچھ فیصلے کرنے ہوتے ہیں جن کا اگر امپیکٹ ہم پر ہوتا ہے تو وہ ہم نے ریاست کی خاطر برداشت بھی کرنا ہوتا ہے. سر دیکھنے میں آ رہا ہے کہ وہاں پہ افغان فورسز نے اپنی فورس کو جو الرٹ کر دی ہے اور بارڈر کی طرف موومنٹ شروع کر دی ہے، کیا ہماری فورسز کو بھی اس طرح الرٹ کر کے ہماری فورسز الحمدللہ ہر وقت الرٹ ہیں. جو بھی ہمارے ملک کی طرف میلی نظر سے دیکھے گا اس کو بھرپور جواب ملے گا. میر صاحب یہ بتائیے گا ایک بار فور دا ریکارڈ، واقعہ آج چمن میں پیش کیا آیا ہے، ہوا کیا ہے، اس میں کتنی کیجویلٹیز ہوئی ہیں، دوسری بات، اور کیا صوبائی حکومت نے وفاق سے رابطہ کیا ہے یا وفاق کا کیا رسپانس ہے، کیونکہ بارڈر مینجمنٹ اور ایف سی وفاق کا سبجیکٹ ہے، ذرا اس پہ ہائی لائٹ کر دیں. دیکھیں، جس طرح میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا، یہ ہمارے جو بائی احتجاج میں بیٹھے تھے، یہ بارڈر پار کر کے جانا چاہتے تھے. جو ہے انہوں نے وہ آئسولیشن سینٹر جو ہے، کوارنٹائن سینٹر، اس پر بھی دعویٰ بولا ہے. ہمارا نادرہ آفس کو جلایا ہے. اس کے بعد ضرور آپ کا ریاست ہے، ایک بنانا اسٹیٹ نہیں ہے، فورسز حرکت میں آ جاتی ہیں. بالکل آپ نے صحیح بجا فرمایا، یہ ایک فیڈرل سبجیکٹ ہے. ہم بالکل فیڈرل حکومت سے آن بورڈ ہیں، ابھی بھی رابطے میں ہیں. اس کے بعد ہماری ایک میٹنگ ہوگی جس میں وہ ہم سب ایک ساتھ مل کر کوئی فیصلہ کریں گے. سر ایک کمیٹی بنائی گئی تھی جس میں اصغر خان اچکزئی بھی ہیں، کیونکہ ان کا اثر و رسوخ اس علاقے میں زیادہ ہے، کیا ان سے رابطہ ہوا ہے؟ وہ صوبائی آپ کے اتحادی ہیں، ان کا کیا سٹانس ہے؟ وہ اس کمیٹی کے ممبر ہیں، وہاں کے نمائندے ہیں. ابھی ہم نے جو اجلاس طلب کیا اس میں ہم نے ان کو بھی کال کیا ہے، وہ بھی آ جائیں گے، ہم سب مل کے ایک فیصلہ کریں گے. سر آپ نے بتایا کہ یہ بنانا اسٹیٹ نہیں، بالکل ٹھیک ہے بنانا اسٹیٹ نہیں، لیکن اطلاعات آئی ہیں کہ ایف سی کی جانب سے شہریوں پہ جو مظاہرین تھے ان پہ اسٹریٹ فائرنگ کی گئی ہے، جس سے 3 ہلاکتیں اب تک ہو چکی ہیں اور متعدد زخمی ہیں. تو کیا یہ دانشمندانہ فیصلہ تھا کہ آپ فورسز شہریوں پہ اسٹریٹ فائرنگ کریں، کسی مذاکرات سے بھی اس مسئلے پر حل کیا جاتا ہے؟ بالکل شہریوں پر ڈائریکٹ فائرنگ کرنا فورسز کا کام نہیں ہے. میں نے اس میں فورسز کا پوائنٹ آف ویو بھی لیا ہے. ان کا پوائنٹ آف ویو ہے کہ ہم نے ہوائی فائرنگ کی ہے اس کو مشتعل کرنے کے لیے. بیچ میں کچھ مس کریئنٹس نے اس چیز کو جو ہے فائرنگ کر کے اور زیادہ آگ کو اس کی کوشش کی ہے. ہم نے ہوائی فائرنگ کی ہے. ابھی اس کی ہم تحقیقات کریں گے. اگر اس میں کسی شہری کا قصور ہوا، کسی اہلکار کا قصور ہوا، اس کو ضرور جواب دینا ہونا ہوگا. اچھا سر، آپ نے کہا کہ یہ جو بے روزگار ہوں گے اس کو ہم لوگ روزگار دیں گے، تو غالباً جو اپوزیشن جماعتوں کی تعداد ہے لگ بھگ 30,000 سے زائد
लोग जो है इसमें जो उसमें नौजवान भी है उसमें बूढ़े भी होंगे, तो क्या वो बेरोजगार जो आप पुलिस FC में भर्ती करेंगे तो यहाँ पे बलूचिस्तान पे इतना बोझ जो पहले से यहाँ पे माशी आलम इस्तेकाम है, तो क्या बर्दाश्त कर पाएंगे? देखिए, हमने अपने माशी इस्तेकाम पर ये बोझ बर्दाश्त करना होगा या अपने लोगों को बेरोज़गारी बर्दाश्त करना होगा। हम जो है अपना हुकूमत अपने ऊपर बोझ बर्दाश्त कर लेगी, लेकिन अपने लोगों को बेरोज़गार होने नहीं देगा। सर, क्या ऐसा कोई इतला थी आपके पास कि लोगों के साथ भी असला, चूंकि अगर फायरिंग की गई है तो उस तरफ से कोई फायरिंग कोई रिस्पांस हुआ है? देखिए, लोग हमारे पुरअमन लोग हैं, वो अपना पुरअमन एहतजाज कर रहे थे। ये मिसक्रिएंट्स इस तरह मौक़ों पर मुल्क दुश्मनाना सिर्फ फ़ायदा उठाते हैं। मीर साहब, इस वक्त पाकिस्तानी कितने हैं अफगानिस्तान की उस तरफ बॉर्डर के, क्योंकि नकलो हरकत कुछ देर के लिए खुली थी, और कितने अफगानी हैं जो इस तरफ मौजूद हैं? फिलहाल ओवरऑल इनकी तादाद तो बहुत ज़्यादा है। आजकल की जो सिचुएशन है बॉर्डर पर, वो 2000 लोगों का है। अच्छा मीर साहब, बॉर्डर पे आज ये तो वफाकी गवर्नमेंट ने ऐलान किया था कि जी जज्बा खैर सगाली के तहत जो है बॉर्डर खोलेंगे, तो फिर ऐसी क्या वजूहात थी जो बॉर्डर दोबारा बंद कर देगी जिसकी वजह से ये सूरत हाल पेश आया? देखें, पाकिस्तान हुकूमत ने हमेशा कोशिश की है कि बॉर्डर के आसपास जो कबाइल हैं उनको सहूलियात मिले और उनकी ज़िंदगी में आसाइश हो, लेकिन जब भी हम ऐसे एक बॉर्डर खोलने का इकदाम उठाते हैं तो बॉर्डर पार से हमारे लिए कुछ मसले होते हैं, तो उन्हीं मसलों की वजह से हमने ये स्टेप लेने होते हैं। थैंक यू। शुक्रिया।